अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम आपके सामने 4-5 ख़बरें रखने जा रहे हैं। उन ख़बरों से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। पहली ख़बर है कि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन जारी। कल रात तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के काफ़ी सारे उम्मीदवारों को उठाया गया। नंबर 1 पे मैं आपको बताता चलूँ कि NA-73 सियालकोट से उम्मीदवार हैं तहरीक इंसाफ के अली असजद मली, उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है। 114 NA-114 शेखुपुरा से हैं अरशद महमूद मंडा, उन्हें भी गिरफ़्तार कर लिया गया है। और NA-219 हैदराबाद से हैं डॉक्टर मुस्तनसर बिल्ला, इनको भी अरेस्ट कर लिया गया है। इनके अलावा PP-35 से चौधरी यूसुफ, उनके बेटे इरफान यूसुफ और अदनान यूसुफ, इनको भी उठा लिया गया है। PP-31 से सरदार खालिद निसार डोगर, उन्हें भी कल उठा लिया गया था। मलिक शफकत आवान, PP-206 से सैयद हसनैन शाह, PP-166 से खालिद गुज्जर, PP-17 से राजा राशिद हफीज़ के चचा समेत 2 लोगों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। इस तरह से गिरफ्तारियां की जा रही हैं कि ताकि कोई मुखालिफ उम्मीदवार ही मैदान में ना हो और इलेक्शन जीत कर जश्न मनाया जाए। इससे इलेक्शन की शफाफियत भी आपके सामने है और इलेक्शन कमीशन का किरदार भी। दूसरी खबर है, लतीफ़ खोसा की गद्दी नशीनों ने मुकम्मल हिमायत का ऐलान कर दिया। NA-122 लाहौर से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार सरदार लतीफ़ खोसा की उलमा और गद्दी नशीनों ने मुकम्मल हिमायत का ऐलान कर दिया और उनका कहना था कि तहरीक इंसाफ के तमाम उम्मीदवारों की खुलकर हिमायत की जाएगी। ये आपकी खिदमत में वीडियो रख रहा हूँ, इसे देखिए। तरफ से उस खानदान जिस अहले बहश्त की इंतजामिया और हजरत ख्वाजा साहब हजरत मोहतरम गवर्नर साबिक गवर्नर पंजाब का शुक्रिया अदा करते हैं कि आज वो इस फकीर मिसाल और मुबारक की तकरीर सईद में जो कि पहली नशिस्त इख्तिताम की तरफ होने वाली है, दूसरी नशिस्त महफिल समा से शुरू होगी और रात 12 बजे इख्तिताम होगी। ये सालाना अजीम व शान खानदान जिस अहले बहश्त है जो इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर इसको लायक दिखाया जा रहा है। मैं साबिक गवर्नर साहब को शुक्रिया अदा करता हूँ और हजरत पीर साहब का साया तादेर हजरत फरीद सिंह। इसके अलावा आपके सामने लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस इबादुर रहमान साहब के बारे में बताता चलूँ कि उन्होंने भी अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया और उनका कहना था कि तोशा खाना केस फैसले की वजह से अदलिया का वक़ार काफ़ी कम हुआ है और ऐसे फैसले नहीं होने चाहिए जिससे अदलिया की तौक़ीर में कमी वाक़ई हो। ये मैं आपके सामने उनकी ऑडियो रख रहा हूँ कि उन फैसलों से कौन सी शख्सियात मुतासिर हुई हैं। मैं हालिया अय्याम में अनाउंस किए गए मातहत अदलिया के 2 फैसलों की वजह से अपने आप को शोबा कानून से वाबस्ता होने की हैसियत से बहुत शर्मसार महसूस करता हूँ पब्लिक एट लार्ज के सामने कि मैं कैसे जस्टिफाई कर सकता हूँ कि अदलिया इस किस्म के फैसले भी कानून के नाम के तहत कर सकती है। बज़ाहिर मुझे जो नजर आती हैं वजूहात इन फैसलों के पीछे इस पस मंजर में, वो ये हो सकती हैं कि या तो वो हजरात जो जज की कुर्सी पर बिठा दिए गए हैं नालायक हैं,
نااہل ہیں یا قانون کی ابجد سے بھی واقف نہیں ہیں یا پھر وہ کسی دباؤ کا شکار ہیں۔ ان تینوں میں سے اگر کوئی بھی وجہ پائی جاتی ہے تو ایسا کوئی شخص بھی جج کی کرسی پر بیٹھنے کا اہل نہیں ہو سکتا۔ اگر وہ نالائق ہے اور نااہل ہے اور اسے اپنے منصب کے تقاضوں کا علم نہیں ہے تو اس کو جج نہیں ہونا چاہیے۔ اگر قانون سے وہ واقف نہیں ہے تو اس کو جج نہیں ہونا چاہیے۔ اگر وہ کسی دباؤ کا شکار ہے تو اس کو اس دباؤ کا کھلم کھلا اظہار کر کے اپنے آپ کو ان پروسیڈنگ سے الگ کر لینا چاہیے، اس کو جج نہیں ہونا چاہیے۔ مجھے حیرت جی، تو یہ آپ نے سن لیا وہ کس طرح اس عدلیہ کے نظام پر اور ججز پر تنقید کرتے ہوئے انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ اب آپ کو اگلی خبر دوں، استحکام پاکستان پارٹی کے سربراہ جہانگیر ترین 2 قومی اسمبلی کے حلقوں سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ ایک ہے ان کا NA 149 ملتان سے، جہاں ان کے مد مقابل عامر ڈوگر ہیں، اور دوسرا حلقہ ہے NA 155 لودھرا سے، یہاں ان کے مد مقابل ایڈوکیٹ عفت طاہرہ سومرو ہیں۔ عامر ڈوگر پر تو ان کا کوئی زور نہیں چلا، لیکن NA 155 پر انہوں نے 3 امیدوار دستبردار کروا لیے، کیونکہ ان کو اپنی ہار یقینی نظر آ رہی تھی۔ اس وجہ سے انہوں نے امیدواروں کو اپنے سامنے ٹھہرنے ہی نہیں دیا، اور آج کل کیونکہ ان کا طوطی بول رہا ہے، ان کی بات مانی جا رہی ہے، تو انہوں نے اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا۔ سب سے پہلے NA 155 میں شفیق آرائی کو دستبردار کروایا گیا، جو بہت ہی تگڑے تحریک انصاف کے امیدوار تھے۔ اس کے بعد پیر اقبال شاہ اور ان کے بیٹے عامر اقبال شاہ کو اٹھایا گیا، یہ بھی بہت تگڑے امیدوار تھے، لہٰذا ان کو بھی اٹھوا کر دستبردار کروا دیا گیا جبری طور پر۔ اور بالآخر تیسری جو کینڈیڈیٹ تھیں وہ تھیں ایڈوکیٹ عفت طاہرہ سومرو، وہ میدان میں موجود تھیں۔ ان کو شفیق آرائی، پیر اقبال شاہ کی مکمل سپورٹ حاصل ہوئی۔ 3 فروری کو عفت طاہرہ سومرو نے قرآن مجید پر حلف دیا کہ وہ کسی صورت عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گی۔ اس اعلان کے بعد 4 فروری کو انہیں اٹھا لیا گیا، اور اس کے بعد اب ان کی ایک ویڈیو منظر عام پر آئی ہے، اور اس میں وہ کیا کہہ رہی ہیں یہ آپ خود سن لیجئے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ میں نے آج خاص حالات کی وجہ سے ایک میسیج ریکارڈ کروا دیا، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جب آپ یہ میسیج سنیں گے تو آپ کو شاید میرے بارے میں کوئی بری خبر مل چکی ہوگی، تو آپ لوگوں نے پلیز گھبرانا نہیں ہے اور ہمت نہیں ہارنی ہے۔ اور میں مشکل حالات کا محسوس کر کے میں نے یہ آج ویڈیو ریکارڈ کرائی ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ میں NA 155 حلقہ لودھرا 2 سے پاکستان تحریک انصاف کی نامزد امیدوار ہوں، اور میرا شٹل کاک نشان ہے، اور آپ نے 8 فروری کو جا کے شٹل کاک پر نشان پر مہر لگانی ہے، تاکہ عمران خان کو ہم جو ہے دوبارہ سے پرائم منسٹر بنا سکیں۔ اور اگر کوئی بھی بری خبر آپ کو ملتی ہے، اس کے بعد یہ ویڈیو جو ہے میں ان کو دے رہی ہوں کہ یہ ویڈیو جو آن ایئر کر دیں گے۔ آپ نے پلیز مجھ پر شک نہیں کرنا اور میرے پر اپنا اعتماد قائم رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔ دیکھ لیجئے، یہ ان کو شکست کا خوف ہے۔ انہیں معلوم ہے کہ عوام صرف تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہے اور ان میں مقابلہ کرنے کی جرات اور جسارت نہیں ہے، لہٰذا یہ مد مقابل کسی کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے۔ اور اگلی خبر ہے، سلمان اکرم راجہ وزارت عظمیٰ کے ممکنہ امیدواروں میں شامل ہیں۔ اسلام آباد میں یہ افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ تحریک انصاف کی طرف سے
सलमान अकरम राजा को उम्मीदवार नामजद कर दिया जाएगा वजारत उज़्मा के लिए। तो ये एक अच्छी खबर है, बहुत काबिल इंसान है, सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं और इमरान खान साहब के भी केसेस वो डील कर रहे हैं। आखिरी खबर है, डेरा इस्माइल खान थाने पर दहशतगर्दों ने कल हमला किया जिससे 10 पुलिस एहलकार शहीद हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब तक के लिए इतना ही।